अस्सलामु अलैकुम जी भुट्टो साथियों, आप सबको मुबारक हो। मेरे थर वासियों, मेरे सिंध के बहनें और भाइयों, मेरे पाकिस्तानियों, आप सबको मुबारक हो। ये कामयाबी आपका कामयाबी है, ये कामयाबी पाकिस्तान की कामयाबी है। ये होता है नया थर, ये होता है नया पाकिस्तान। दूसरे बात करते हैं आपका हुकूमत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने करके दिखाया है। इसको हम कहते हैं गुड गवर्नेंस, इसको हम कहते हैं डिलीवरी, इसको हम कहते हैं मेगा प्रोजेक्ट्स। बाकी सब बातें करते हैं, आपने करके दिखाया है। साथियों, जैसे कि बाकी सब ने जिक्र किया, थरकोल का कहानी एक लंबी कहानी है जिसको हम शुरू कर सकते हैं उन 5000 मरहबा सरजमीन जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने भारत की कब्ज़ा से वापस पाकिस्तान का सरजमीन बनाया, और आज उस सरजमीन से काला सोना निकल रहा है, थर का कोला निकल रहा है और पूरा पाकिस्तान रोशन होगा। आज का दिन 10 अप्रैल है और 10 अप्रैल पाकिस्तान की तारीख में और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तारीख में बड़ी अहमियत रखती है। आज हमारा यौम दस्तूर है। ये वो दिन है जिस पे शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने हमें 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन दिया। अप्रैल 10, 1986 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी जिला वतनी ख़त्म करके और लाहौर में पहुंची थी, जहां 3 मिलियन पीपल ने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की तारीख़ी इस्तक़बाल किया। जमहूरियत के लिए पाकिस्तान के अवाम बाहर निकले और ज़िया हक़ की आमरीत को ललकारे और हिलाए। उसी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जिद्दोजहद के नतीजे में जब 1993 में हमें हुकूमत मिली, 1994 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो यहाँ थर पहुँची, और आपके सामने शुरू में हमने वो तकरीर का कुछ क्लिप्स भी देखे थे, जहाँ शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने ऐलान किया कि उसकी ख्वाब है कि हम पाकिस्तान को थर की कोले से रोशन करें और हमारा जो लोड शेडिंग का मसला है उसका हल निकाले। तो आज मुझे बहुत फ़ख्र हो रहा है कि 1994 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और सिंध का वज़ीर आला अब्दुल्ला शाह ने इस थर कोल मंसूबे के फाउंडेशन स्टोन का लेइंग सेरेमनी किया था, और आज अप्रैल 10, 2019 में मैं और चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह आज थर कोल का पावर प्रोजेक्ट और थर कोल का माइनिंग का मंसूबा का इनॉग्रेशन कर रहे हैं। ये हमारे लिए फ़ख्र की बात है। मैं समझता हूँ कि ये जो थर कोल के मंसूबा है, ये ना सिर्फ एक कामयाबी है हमारे मुल्क के लिए, हमारे सूबे के लिए, यहाँ के अवाम के लिए, उनके मुस्तक़बिल के लिए, यहाँ की मईशत के लिए, यहाँ के गरीब के लिए फ़ायदेमंद होगा, मगर एक परफेक्ट एग्ज़ाम्पल है जहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नज़रिया, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का विज़न, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का विज़न, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पॉलिसी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की डिलीवरी और गवर्नेंस नज़र आती है। और वो इसलिए कि एक तो मैंने कहा आज हमारा यौम दस्तूर है, तो वो 1973 कॉन्स्टिट्यूशन जिसको हमने 18वीं तरमीम के सूरत में बहाल किया था 2008 और 2009 में,
اس آئین کے بغیر, اس قانون کے بغیر, اس ڈیولوشن کے بغیر, ان زیادہ وسائل, زیادہ ریسورسز, زیادہ حقوق کے بغیر ہم اس خواب کو حقیقت میں تبدیل نہیں کر سکتے تھے. ہم تھر کول کی مائننگ پروجیکٹس کو حقیقت میں تبدیل نہیں کر سکتے تھے. تو وہ ایک قسم کا اس کا بھی نتیجہ ہے کہ پروونسز کے پاس وہ ریسورسز ہے, وہ رائٹس ہے اپنے ریسورسز کے اوپر کہ وہ ان کا وہ ایکسپلور بھی کر سکتے ہیں, چلا بھی سکتے ہیں. دوسرا, شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ہمیں مساوات کا کانسیپٹ دیا, انقلاب کا کانسیپٹ دیا, سوشلزم کا کانسیپٹ دیا. وہ ایک الگ دور تھا. تو جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو آئے, شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی 1993 کی جو مینیفیسٹو تھی وہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا مینیفیسٹو تھا. تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے پاکستان میں یہ کانسیپٹ, یہ آئیڈیالوجی, یہ نظریہ, یہ ویژن انٹروڈیوس کی کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تھرو ہم اپنے حکومت چلا سکتے ہیں, اپنا معیشت چلا سکتے ہیں, ہمارا قوم کے لیے, ہمارے عوام کے لیے ترقی لے آ سکتے ہیں. اور پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا یہ کامیابی ہے کہ ہم حکومت جو پبلک سیکٹر ہوتا ہے پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ مل کے, بزنسز کے ساتھ مل کے, انڈسٹریز کے ساتھ مل کے, این جی اوز کے ساتھ مل کے کام کر سکتے ہیں. کم پیسہ سے زیادہ محنت سے زیادہ کام کر سکتے ہیں. اور آج الحمدللہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کامیابی ہے. یہ شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی نظریہ اور ویژن کی نتیجہ ہے کہ نہ صرف تھر کول پاکستان کا سب سے بڑا, سب سے کامیاب پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہے, مگر سندھ حکومت نے یہ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا ماڈل, شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا ویژن اور مشن کو آگے لے کے چل رہے ہیں. ہم نے یہ پچھلے 10 سال میں سندھ بھر میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت بہت سے پروگرامز انٹروڈیوس کیے ہیں. ہم نے جو جھرک ملاقاتیار برج ہے اوور دا ریور انڈس, دا لارجسٹ برج اوور دا ریور انڈس, ہم نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تھرو کیا ہے. جو تھٹا کراچی ڈیول کیریج وے ہے اس کو بھی ہم نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تھرو کیا ہے. جو میرپور خاص کا فلائی اوور ہے اس کو بھی ہم نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تھرو کیا ہے. اور یہ جو ہمارا سندھ اینگرو کول مائننگ کمپنی ہے جس میں 54% شیئر سندھ حکومت کی ہے, 11% شیئرز اینگرو کے ہیں اور پھر ہمارے دوسرے پارٹنرز کے بھی ہے, یہ آج پاکستان کا اور سندھ کا سب سے بڑا, سب سے کامیاب پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہے. لیکن ہمارا یہ جو ایفرٹس ہے, یہ جو کامیابی ہے, اکانومسٹ ایک انٹرنیشنل پبلیکیشن ہے, ایک جو کہ اکانومی پہ ایک بہت پرانا پبلیکیشن ہے, برطانیہ سے تعلق رکھتا ہے. انہوں نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپس پہ ایک رپورٹ پیش کیا ہے. وہ اسٹڈی کر رہے تھے پورا ساؤتھ ایشیا میں, پورا ایشیا میں, کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپس میں کون بیسٹ کام کر رہے ہیں, کون سب سے بیسٹ پرفارم کر رہے ہیں, کس کا سب سے زیادہ کامیابی ہے. اور اس لسٹ میں انہوں نے پورا کا پورا لسٹ بنا دیا ہے آف آل دا کنٹریز ہو آر فالوئنگ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا ماڈل پورا ایشیا میں. اور اس لسٹ میں تو بہت سے ملک ہے, بھارت بھی ہے, چائنا بھی ہے, ملیشیا بھی ہے, انڈونیشیا بھی ہے, بہت سے ممالک ہیں. اور انہوں نے رینک کیا ہے کہ کون سے ممالک سب سے بہترین, سب سے بیسٹ پرفارم کر رہے ہیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں. اور ان ممالک کے مقابلے میں, ان ملکوں کے مقابلے میں آپ کا سندھ حکومت, آپ کا سندھ صوبہ نمبر 6 ہے. We are 6th in Asia for our performance in public-private partnerships according to the Economist publication. یہ کامیابی نہ صرف سندھ حکومت کی کامیابی ہے, یہ ہمارا پرائیویٹ سیکٹر کی پارٹنرز کی کامیابی ہے, یہ سندھ کی عوام کی کامیابی ہے, یہ سندھ کے عوام, غریب عوام کی کامیابی ہے. اور یہ جو ایکنالجمنٹ ہے یہ نہ صرف ہمارے خدمت کا, ہمارے حکومت کا گڈ گورننس کا اور ڈلیوری کا ایکنالجمنٹ ہے, مگر انٹرنیشنل ریکگنیشن ہے آپ کی محنت کا اور آپ کی کنٹریبیوشن کا. انشاءاللہ تعالی آج سے
जब कि हमारा बिजली पैदा हो रहा है, for the first time Thar coal is being used and being added to the national grid, और हमारा बिजली, मैंने सुना है कि पहले जो बिजली जा रहा है वो फैसलाबाद जा रहा है शायद, हाँ, तो देखो सिंध की अवाम की काला सोना, जिसकी मेहनत से, जितने सालों से हमारा मेहनत, हमारा पैसा, हमारा पसीना इसमें है, इसको निकालने में अभी हम बेच के नेशनल ग्रिड को दे रहे हैं और पूरा मुल्क उसका फ़ायदा हासिल करेगा। लेकिन ये थोड़ा बहुत जो हमारे मुकामी लोग हैं इनके साथ थोड़ा सा ज़्यादती है। ये तो इनका कोला था, सबसे पहले हक तो इनका था बिजली पे, तो इसको बैलेंस करने के लिए, इसलिए हमारे लिए वो मैकेनिज़्म नहीं है कि हम ये बिजली यहाँ बेच सकते हैं। तो इसको बैलेंस करने के लिए मैं अब थोड़ा सा जाऊँगा हमने क्या क्या किया है यहाँ के लिए, और सीएम सिम ने भी आपको बताया है। लेकिन एक बात जो मैं आज अनाउंस करना चाहूँगा कि सिंध हुकूमत, यहाँ के जो मकामी लोग हैं, ख़ास तौर पे गरीब लोग हैं जो बिजली इस्तेमाल करते हैं, इनको जो कि हम लाइफ लाइन कंज्यूमर्स कहते हैं, जिनके लिए ज़रूरी है ये बिजली, उन सब के लिए सिंध हुकूमत जो है वो बिजली मुफ्त देगी। थर के अवाम की जो बिजली बिल है, इस्लाम कोट के अवाम की जो बिजली बिल है, वो सिंध हुकूमत पे करेगी आज से, और जब से ये शुरू हो जाएगा थर के अवाम की बिजली, थर के गरीब अवाम की बिजली मुफ्त होगा। और इंशाअल्लाह ताला इससे हम थोड़ा कॉम्पनसेट कर सकते हैं कि आप पूरा पाकिस्तान को और पाकिस्तान के इंडस्ट्रियल हार्टलैंड को, फैसलाबाद को आपकी मेहनत और आपका कोयला बिजली पहुंचा रहा है, तो उसकी वजह से आपको कुछ न कुछ मिलना चाहिए। I'd like to come back to the Sindh Anglo Coal Mining Company because मैं समझता हूँ कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के बारे में बात करना एक दूसरी बात है, लेकिन जिस तरीके से यहाँ ना सिर्फ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप इस्तेमाल किया गया, मगर लोकल्स को प्रायोरिटी देना, गुर्बत का मुकाबला करना, सोशल डेवलपमेंट, इन्वेस्टमेंट जो साथ साथ यहाँ चल रहा है, ये मैं समझता हूँ जो कि हर सीपैक का प्रोजेक्ट है, हर सीपैक का प्रोजेक्ट में इसी तरीक़ा से चलना चाहिए ताकि मुकामी लोगों को फ़ायदा हो। जैसे कि यहाँ थर कोल में हमारा प्रेजेंटेशन में आया था कि लोकल थरीज़ 70% लोकल थरीज़ को एम्प्लॉयमेंट मिलता है, उसके बाद 20% बाकी सिंध के अवाम को यहाँ एम्प्लॉयमेंट मिलते हैं, उसके ऊपर जो बाहर से आकर यहाँ काम करते। तो ये बड़ा ज़बरदस्त मॉडल है। और इसके साथ साथ जिस तरीके से आपने ये थर फाउंडेशन सेटअप किया है, जो यहाँ के अवाम, जो प्रॉफिट्स होंगे, एंग्रो के प्रॉफिट्स होंगे, आपकी हुकूमत के प्रॉफिट्स होंगे, और जो भी और अभी प्राइवेट सेक्टर से आ रहे हैं यहाँ इन्वेस्ट करने के लिए, उनके प्रॉफिट्स भी ये थर फाउंडेशन में जाएगा। और इस थर फाउंडेशन के थ्रू हम यहाँ के स्कूल्स को बेहतर करेंगे, यहाँ के हॉस्पिटल्स को बेहतर करेंगे। हम एक नया हॉस्पिटल बना रहे हैं, जैसे सीएम साहब ने कहा है, इस्लाम कोट में इंशाअल्लाह ताला मैं जल्द ही आके उसका इफ्तिताह करूँगा। हमारे 2 मदर एंड चाइल्ड हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ है that are providing free healthcare facilities through the Thar Foundation to the people of Thar. और इंशाअल्लाह ताला हमारा 100-bedded OPD जो क्लिनिक है वो भी है, और 250-bed hospital is still under construction, वो सीएम साहब ने जिक्र किया। इंशाअल्लाह ताला हम जल्द ही आएंगे और उसका इफ्तिताह भी करेंगे। यहाँ हमारा प्राइमरी स्कूल्स वो बन रहे हैं। मैंने ख़ुद एक बहुत सा बड़ा थर फाउंडेशन का जो स्कूल है, पिछली बार मैं यहाँ आया था उसको देखने के लिए, वो बन रहा था, और आज अल्हम्दुलिल्लाह 300 बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं और जल्द ही 1000 बच्चे वहाँ पढ़ेंगे।
اور ہر سیکٹر میں مجھے بہت خوشی ہوتا ہے کہ ہر سیکٹر میں کام ہو رہا ہے. جس طریقے سے یہاں ہم بایو سیلائن ٹیکنالوجی کے تھرو یہاں کاشت کر رہے ہیں, ایگریکلچر ہو رہا ہے, انشاءاللہ تعالیٰ اس انویسٹمنٹ سے تھر کے عوام اور یہاں کے لیے ایک انقلاب لے کر آئے گا, جہاں ہم کھارا پانی کو استعمال کر کے یہاں ایگریکلچر بھی کر سکیں گے. اور ہمارا جو فش فارمنگ بھی یہاں ہو رہا ہے, وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایک قسم کا میریکل ہے کہ ایک ریگستان میں تھر کا ریگستان میں مچھلی پیدا ہو رہے ہیں, اور ہم وہ مچھلی ایک دن بیچیں گے اور یہاں کی معیشت کو بھی اس کا بھرپور فائدہ ہوگا. ہم نے اسکولز کا ذکر کیا, ہاسپٹلز کا ذکر کیا, ہائی اسکول کا بھی ذکر کیا, لیکن آج کل ایک کافی ڈیمانڈ چل رہا ہے کہ تھر کو یونیورسٹی چاہیے. تو میں بھی چاہتا ہوں کہ تھر میں یونیورسٹی ہو. ہم چاہتے ہیں کہ تھر میں ہر وہ وسائل موجود ہو جو کہ باقی پاکستان میں آپ کو مل سکتا ہے. اور جس طریقے سے پاکستان کی عوامی حکومت نے, پیپلز پارٹی کی عوامی حکومت نے کراچی سے لے کر تھر تک شاندار روڈ نیٹ ورک کھڑا کر دیا ہے, جس طریقے سے آپ نئے اسکولز تعمیر کر رہے ہو, بہت بڑا نیا ہاسپٹل بھی بن رہا ہے, ہائی اسکول بھی بن رہا ہے, تو یہاں ضرور ایک نہیں 2 یونیورسٹیز ہونا چاہیے. تو ہم ابھی سے ایک کا اعلان کرتا ہوں, ایک کا کمٹمنٹ چاہوں گا سی ایم صاحب سے کہ ہمارا جو این ای ڈی یونیورسٹی ہے, این ای ڈی یونیورسٹی جو کہ ایک انجینئرنگ یونیورسٹی ہے, ہاں اس یونیورسٹی کا ایک کیمپس جلد از جلد تھر میں کھولا جائے. ہمارا یہ پاکستان کا سب سے پرانا, سب سے بڑا انجینئرنگ انسٹیٹیوٹ ہے, اور آپ نے یہاں تھر میں اگر آپ جلدی ایک کیمپس کھولتے ہیں جس میں سول مکینیکل, مائننگ اینڈ کیمیکل انجینئرنگ کی ڈسپلنز ہوں گے, اس کا فائدہ بھی تھر کے عوام کو ہوگا, ان کو تعلیم ملیں گے, ان کو اپنی زندگی میں ترقی ہوگی, یہاں روزگار ہوگا. تو یہ بہت ضروری ہے, یہ ہمارا خواہش ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ جیسے باقی سیکٹرز میں آپ نے اتنا کامیابی دکھائے ہیں, آپ نے پورے ملک میں سب سے زیادہ یونیورسٹیز کھڑے کیے ہیں, یہاں تھر میں بھی ہم شروع کریں گے اس این ای ڈی کی کیمپس سے. اور آج کل وفاقی حکومت ہمیں اپنا پورا وسائل اور پورا پیسہ نہیں دے رہے ہیں, لیکن میں چاہتا ہوں کہ یہاں ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ موڈ میں ایک ملٹی ڈسپلنری یونیورسٹی بھی بنائیں. تو اس کے لیے میں سی ایم صاحب کو حکم دیتا ہوں, خواہش کرتا ہوں, ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان دونوں پہ آپ کام کرنا شروع کر دیں. جلد از جلد مجھے این ای ڈی یونیورسٹی, انجینئرنگ یونیورسٹی کا ایک کیمپس یہاں تھر میں چاہیے, اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت ایک دوسرا ملٹی جو کہ ڈسپلن یونیورسٹی ہوگا یہاں کھڑا کر دیں گے. تو جیسے میں کہہ رہا تھا کہ تھر کول کا منصوبہ ایک وہ ایگزامپل ہے جہاں پاکستان پیپلز پارٹی کی جو فلسفی ہے, جو کنٹریبیوشن ہے پاکستان کو, وہ آپ کو نظر آتا ہے. 18th امینڈمنٹ کی وجہ سے ہم نے یہ کر کے دکھایا. شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا خواب, شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی ویژن, اور پھر صدر زرداری نے جو چین کے ساتھ ہمیں پاکستان کو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا تحفہ دیا, اس کے بغیر بھی یہ ممکن نہیں تھا. ہمارا چائنیز دوست کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا. اور ہم آپ سب کی طرف, ہم سب چائنا کی لیڈرشپ کو, چائنیز عوام کا شکر گزار ہے کہ انہوں نے ہمارا مدد کیا, ہمیشہ کی طرح پاکستان کی شانہ بشانہ کھڑے رہے. اور یہ ہے ہمارا کامیابی. یہ پورا دنیا دیکھ سکتے ہیں کہ سی پیک ڈیلیور کر رہی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی ڈیلیور کر رہی ہے. اور مجھے یقین ہے, امید ہے کہ یہی ماڈل انشاءاللہ تعالی اگر پورا پاکستان میں استعمال ہوگا تو پھر سی پیک بھی کامیاب ہوگا. جس طریقے تھر بدل رہا ہے, جس طریقے سے یہاں کے عورتیں, یہاں کے تھری لوکل عورتیں جن کے پاس کوئی آپشنز نہیں تھے, زندگی میں کوئی آپشنز نہیں تھے, آج وہی عورتیں
हमारा पावर प्लांट की इंजीनियर से लेके कोल माइनिंग ट्रक ड्राइवर्स तक यहाँ रोज़गार कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, अपने घर चला रहे हैं। ये यहाँ का सिंध का कामयाबी है। हमने हमारा जो नया मॉडल विलेज आपकी हुकूमत ने यहाँ थर में खड़ा कर दिया है, मुफ्त घर आपने फराहम किया है, जो कि थर के अवाम डिसलोकेट किया है इस माइनिंग प्रोजेक्ट से। मैं अभी वहाँ से आकर वहाँ मैं गया था, वहाँ से आया हूँ, और वो भी इतना शानदार प्रोजेक्ट है। मैं समझता हूँ कि बहुत से ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं, डैम्स भी बने हैं पंजाब में, बहुत से बड़े प्रोजेक्ट्स हुए हैं, लेकिन कोई प्रोजेक्ट पाकिस्तान में ऐसा नहीं है जहां आपने इतना शानदार तरीक़ा से अवाम को रिहेबिलिटेट किया है, नया मॉडल विलेज खड़ा कर दिया है उनके लिए, जहां तालीम है, जहां सेहत है, जहां रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है, और उस विलेज का हर घर का एक फ़र्द यहाँ एम्प्लॉयड है, यहाँ काम कर रहे हैं, तो उनका डायरेक्ट लिंक है। और उसके ऊपर आप हर डिस्प्लेस ख़ानदान को एक गारंटीड इनकम इन ल्यू ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम दिस प्रोजेक्ट भी दे रहे हो, और इंशाल्लाह ताला जल्द ही हम उनका बिजली बिल भी पे करेंगे। तो ये होता है वेलफेयर स्टेट, ये होता है अवाम की खिदमत, ये होता है तरक्की, और ये होता है नया पाकिस्तान। हम चाहेंगे कि हम यही मॉडल को आगे लेके चल के पूरा सिंध में तरक्की फैलाएं, पूरा पाकिस्तान में तरक्की फैलाएं। इसके लिए आप सबका साथ ज़रूरी होगा। हमने मिलकर मेहनत करना है। हमने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का नाम कमल मिशन को, बीबी शहीद का ख्वाब को मुकम्मल करना है। आपने करके दिखाया है। मैं समझता हूँ सिंध हुकूमत वो वाहिद हुकूमत है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद हुकूमत है जो कुछ कर रही है, जो करके दिखा रहे हैं। हम ना सिर्फ थरकोल जैसे मेगा मनसूबा, मेरे हर दिन चीफ मिनिस्टर सिंध मुझे कहीं ना कहीं लेकर जा रहा है किसी न किसी मनसूबा को इनॉग्रेट करने के लिए, और ये हमारे मनसूबे हैं, ये सिंध हुकूमत के मनसूबे हैं। हम किसी और के मनसूबे पे जाकर अपना तख्ता नहीं डालते हैं। और मैं ये भी आपको बताता चलूँ कि जब हम आए थे हुकूमत में 2008 में, और पाकिस्तान का जो लोड शेडिंग का प्रॉब्लम था वो आप सबको याद होगा। मुशर्रफ के जो 10 साल दौर था, उस पूरा दौर में हमने 1 मेगावाट बिजली हमारा ग्रिड में ऐड नहीं किया था। और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने तो 1994 में ये प्रोजेक्ट शुरू करनी थी, मगर उसके बाद एक सिलेक्टेड हुकूमत आया, फिर उसके बाद एक आमिर का हुकूमत आया। और अगर आप सिलेक्टिव हुकूमत होते हो या आमिर का हुकूमत होते हो, तो फिर आपका रूट्स अवाम में नहीं होते हैं, अवाम की तरक्की आपका तरक्की नहीं होता है, अवाम का खुशहाली आपका खुशहाली नहीं होता है। सिलेक्टेड हुकूमत और आमिरों की हुकूमत का खुशहाली उन खुद का खुशहाली होता है। तो इसलिए जब अवामी हुकूमत आया हमने ना सिर्फ ये बिजली के मंसूबे शुरू किए, मगर अनफॉर्चुनेटली एक कंपटीशन का माइंडसेट भी है। जो हमारा वफाक में 5 साल हुकूमत था, और यहाँ जो शुरू 5 साल थे, आप बिजली पे काम करे थे, बिजली प्रोडक्शन पे, चाहे वो थर कोल माइनिंग हो या हमारा विंड पावर हो या हमारा सोलर पावर हो। मगर जो पहले 5 साल का पंजाब की प्रोविंशियल हुकूमत था, इसलिए वो हमारा अपोजिशन से ताल्लुक़ रखते थे, उन्होंने 1 मेगावाट ऐड नहीं किया था नेशनल ग्रिड। तो और फिर उसके बाद उसी पार्टी को हुकूमत मिला, वो वफाक में थे, तो पंजाब में भी बिजली, वफाक में बिजली, हमारे मंसूबे, सीपे के मंसूबे, मगर पाकिस्तान की अवाम के लिए अच्छी बात है, मगर किसी और की अपोजिशन की हुकूमत था खैबर पख्तूनख्वा में। तो फिर पिछले 5 साल जबकि बड़े बड़े वादे किए गए थे कि हम 200 डैम्स बनाएंगे, उन डैम से बिजली होगा और खैबर पख्तूनख्वा जो है वो पाकिस्तान की लोड शेडिंग ख़त्म करेगी, पिछले 5 साल से 1 मेगावाट बिजली खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने हमारा नेशनल ग्रिड को ऐड नहीं किया। लेकिन अगर ये पिछले 10 साल में
ایک جماعت اور ایک حکومت مسلسل اس پر کام کر رہی ہیں، چاہے وہ وفاق میں ہو یا نون لیگ کی اپوزیشن میں ہو یا پی ٹی آئی کی اپوزیشن میں ہو، وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، وہ عوام کی حکومت ہے، اور یہ واحد حکومت ہے جس نے کر کے دکھایا۔ ایک بار پھر میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں، آپ سب کا شکر گزار ہوں۔ گڈ ورک گورنمنٹ آف سندھ، آپ کو ہم باقی سب کافی تنقید کرتے ہیں، لیکن اگر ایک فری اینڈ فیئر اسیسمنٹ کیا جائے تو یہ ہوتا ہے گڈ گورننس، اور یہ ہوتا ہے تبدیلی، یہ ہوتا ہے نیا پاکستان۔ آپ سب کا شکریہ۔ آؤں گا آپ کے سوال کا جواب دینے کے لیے، فکر نہ کریں۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری تھر میں تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ ہے نیا پاکستان۔ پاکستان پیپلز پارٹی میں جو کام کرنے کا جذبہ ہے وہ کسی اور پارٹی میں نہیں۔ اسے کہتے ہیں گڈ گورننس، اسے کہتے ہیں عوام کی خدمت کرنا۔ ہم نے 10 سال میں سندھ میں بہت سے پروجیکٹ قائم کیے۔ آج سندھ کا سب سے بڑا پروجیکٹ، کامیاب پروجیکٹ ہم نے شروع کیا۔ ہم اور بھی پروجیکٹ سندھ میں لے کر آئیں گے۔ اسپتال، یونیورسٹی، پرائمری اسکول کا افتتاح بھی کریں گے۔ ہم لوگ کام کر رہے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ تھر میں یونیورسٹی میں تھر بھی ترقی کرے۔ دیکھنا چاہتا ہوں تھر یونیورسٹی کرتا ہوا۔ انجینئرنگ یونیورسٹی کا ایک اور کیمپس بھی یہاں کھولا جائے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے سندھ میں کوئلے کی دولت سے مالا مال علاقے تھر میں 330 میگا واٹ کے 2 بجلی گھروں کا افتتاح کر دیا۔